अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुरान करीम सीखने के लिए कुरानी कायदा का पढ़ना बहुत ज़रूरी है। कुरानी कायदा अगर आपने अच्छे से नहीं पढ़ा तो आप कुरान मजीद सही तरह से नहीं पढ़ सकते। लेकिन अगर आपने कुरानी कायदा अच्छे से पढ़ लिया तो फिर आप कुरान मजीद बहुत अच्छा पढ़ सकते हैं इंशाअल्लाह ताला। और मैं इस बात की गारंटी देती हूँ, गारंटी के साथ मैं आपसे कहती हूँ कि अगर आप इस क्लास से पाबंदी के साथ जुड़े रहे, जो क्लास मैं आज से स्टार्ट करने जा रही हूँ, तो इंशाल्लाह ताला एक साल में आप कुरान मजीद सही से पढ़ना सीख जाएंगे। तो आज से हमारी बिल्कुल स्टार्टिंग है कुरान मजीद सीखने की। और कुरान मजीद सीखने के लिए कुरानी कायदे का पढ़ना ये बहुत ज़रूरी है। तो हरूफ तहज्जुद से ही मिलकर कुरान मजीद के अल्फाज बने हैं और फिर उन अल्फाज से आयतें और फिर आयत से सूरा बनी, यानी कि ये तो सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि अल्फाज कैसे निकलते हैं, कैसे निकलते हैं, कैसे अदा होते हैं और उनकी कैफियत क्या है, कंडीशन क्या है। तो मेरी अपनी कोशिश है कि जितना आसान और जितना सहल हो सके उस तरह से आपको कुरान मजीद की क्लास दी जाए। तो आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ कुरान कायदे का पहला पेज। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताती हूँ कि बिल्कुल बेसिक से जो आमतौर पर हर मुसलमान जानता है, लेकिन फिर भी बताना ज़रूरी है क्योंकि कोई नहीं भी जानता होगा और अगर आप जानते भी हैं और कोई मिस्टेक्स होती है तो उस मिस्टेक को, उस गलती को आप दूर कर लीजिएगा। और अगर आपकी कोई मिस्टेक नहीं है तो आप अल्लाह का शुक्र अदा करें कि आपको हरूफ तहज्जी बहुत अच्छे से अदा करना आती है। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। अगर हम हमज़ा को और अलिफ को अलग अलग पढ़ें तो ये 29 होते हैं, लेकिन अगर हम एक ही पढ़ें हमज़ा तो फिर ये 28 होते हैं। तो जैसे इंग्लिश में होते हैं अल्फ़ाबेट्स ए बी सी डी, हिंदी में होते हैं छोटा आ बड़ा आ, इसी तरह से अरबिक में ये होते हैं हरूफ तहज्जी। तो दूसरी लैंग्वेज में और अरबिक में फ़र्क है। और ये फ़र्क ये है कि अरबिक में जो लेटर्स निकाले जाते हैं वो अलग तरह से, उनका निकालने का, उनका जो अदायगी होती है उसका तरीक़ा अलग होता है। और बहुत सारे हरूफ आपको एक जैसे लगते होंगे, जैसे सेम टू सेम, जैसे कि हर्फ ज़ाल है या ज़ाल है या फिर ज़ौ है, लेकिन इनको निकालने का तरीक़ा अलग होता है। इंशाल्लाह धीरे धीरे इन सभी हरूफ के मखरज हम पढ़ेंगे और इनकी अदायगी सीखेंगे। तो अदायगी मैं भी आपको अलिफ से लेकर या तक पढ़ना सिखाऊंगी। इनके मखरज को ध्यान से सुनिएगा और अगर मुमकिन हो तो आप लोग हेडफोन लगा लीजिए। तो आप बहुत तवज्जो से इसे सुनिएगा और उसकी आप प्रैक्टिस करिएगा। और अगर आप लोगों को कोई मुश्किल हो, क्योंकि जो लोग बिल्कुल न्यू हैं उनको मुश्किल होगी, परेशानी होगी, मगर परेशानी में परेशान नहीं होना है और ये चीज़ जो है प्रैक्टिस से दूर होगी इंशाल्लाह ताला। तो जैसे जैसे आपकी प्रैक्टिस बढ़ेगी वैसे आपकी जो ये हरूफ तहज्जी हैं इनकी अदायगी बेहतर होती जाएगी। तो बिल्कुल भी नर्वस या डाउन नहीं होना है, डिस्करेज नहीं करना है अपने आप को, बल्कि प्रैक्टिस करना है। और इस टाइम की जो यूटिलाइज़ करना है प्रॉपर वे में, वो तभी सही होगा, तभी उसकी वैल्यू होगी जब आप जो भी क्लास में पढ़ाया जा रहा है उसको आप प्रैक्टिस में लाएं इंशाल्लाह ताला। तो उम्मीद है आप सब लोग इसकी प्रैक्टिस को रखेंगे। हमारा प्रैक्टिस ग्रुप भी है, तो सानिया साहिबा अगर आप अभी क्लास में मौजूद हैं तो प्रैक्टिस ग्रुप का लिंक मेन ग्रुप में डाल दीजिएगा, ताकि जो लोग तजवीद की क्लास को सीरियसली पढ़ना चाहते हैं, मखारिज सीखना चाहते हैं, तो वो प्रैक्टिस क्लास को भी ज्वाइन कर लें। और अगर अभी सानिया साहिबा मौजूद नहीं हैं तो जो भी मौजूद है, जैसे बुशरा साहिबा हैं, हसीना कौसर साहिबा हैं, तो आप में से कोई भी प्रैक्टिस क्लास का लिंक ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा इंशाल्लाह ताला। सबक नंबर 1 का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ, बा। अच्छा, ये जितने भी हरूफ तहज्जी हैं, ये जो काले आप जो बॉक्स में काला जो देख रहे हैं लिखा हुआ, काले जो कलर से लिखा हुआ है, ये हर्फ हैं
اور جو چھوٹا سا لال لکھا ہوا ہے یہ ان کا نام ہے، تو ہمیں ان کے نام سے ان کو ریکوگنائز کرنا ہے۔ تو جو لال رنگ سے لکھا ہوا ہے اس پر بھی توجہ دینی ہے، اور جو کالا ہے وہ حرف ہے، اور جو لال ہے وہ اس کا نام ہے۔ الف، با۔ اچھا، اب جتنے بھی حروف آئیں گے آپ ان کو کھینچ کھینچ کر پڑھیں گے، تو آپ سبھی سے کھینچ کر پڑھنے کی ابھی سے جو ہے کھینچ کر پڑھنے کی عادت بنا لیجئے۔ کلام پاک میں جب آیتیں پڑھیں گے تو پھر آپ کو وہاں پر آسانی ہوگی، مشکل نہیں ہوگی۔ الف، با۔ اچھا، کچھ لوگ اس سے بے بولتے ہیں، اس کو بے پڑھتے ہیں، لیکن اگر آپ اس سے با پڑھیں گے تو آگے چل کر جو لوگ بے پڑھتے ہیں، یہ میں ان کے لیے کہہ رہی ہوں کہ اگر آپ اس سے با پڑھیں گے تو آگے چل کر آپ کو آسانی ہوگی۔ یہ بہت آسان طریقہ ہے، تو اس کو با پڑھیں۔ الف، با، تا، ثا۔ اچھا، جب سا پڑھیں گے، اچھا اس کو سا لوگ پڑھتے ہیں، اس کو سا ہندی والا جو سا ہوتا ہے، جہاں سے ہندی کا سا نکلتا ہے وہیں سے اس سا کو ادا کرتے ہیں، جو کہ صحیح نہیں ہے۔ اس کو سا نہیں پڑھیں گے بلکہ اس کو آپ پڑھیں گے سا، بہت ہی نرمی سے پڑھیں گے۔ اچھا، اب اس کا مخرج ہے وہ کیا ہے؟ زبان کی نوک، زبان کی نوک امیجن کریے، جو میں بھی آپ کو بتا رہی ہوں اپنی زبان کی نوک کو امیجن کریے، اور اوپر کے دانتوں کا جو کنارہ ہے، اندرونی کنارہ، تو جو اوپر کے دانتوں کا اندرونی کنارہ ہے، جو اس کے ایجز ہیں، اس کو ٹچ کرے۔ میں پھر سے دہراتی ہوں، زبان کی نوک، اوپر کے جو دانت ہیں، ثنایا علیہ کہتے ہیں انہیں، ان کے اندرونی کنارے کو ٹچ کرے، تو جب زبان دانتوں سے باہر نہ نکلے، اندرونی کنارے سے ٹچ کرے تو حرف سا ادا ہوتا ہے۔ تو دھیان رکھیں، اس کو سا نہیں پڑھنا ہے بلکہ سا، نرمی سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ سا۔ اب ہے جیم، اس کو بھی کھینچ کے پڑھنا ہے، جیم نہیں کہنا ہے، جیم۔ ہا۔ اچھا، اس والے ہا کو اور یہ واو کے بعد ہا ہے، اس کو لوگ ملا دیتے ہیں۔ ملانا کیسے پتہ لگتا ہے؟ جب ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو الحمدو، اس والے ہا سے حمدو پڑھا لکھا ہوا ہے اس میں، الحمدو۔ اب تجوید کا علم نہ ہونے کی وجہ سے لوگ پڑھ دیتے ہیں الحمدو، انہیں اس کا فرق نہیں پتہ۔ یہ ہا حلق سے، حروف حلقی ہے، حلق سے ادا ہوتا ہے، اور یہ سینے کی جانب جو نیچے جو بالکل آخری حلق کا حصہ ہے، یہ وہاں سے ادا ہوتا ہے۔ تو اس کی ادائیگی اس والے ہا کو اس والے ہا میں بدل دیتے ہیں۔ انٹروڈکٹری کلاس تھی، اس میں لہن جلی بتایا تھا، تو یہ میجر مسٹیک ہے، تو ہمیں اس سے بچنا ہے اور اس کی پریکٹس کرنا ہے۔ یہ ہا حروف حلقی ہے، اور ہا، اچھا اس کو ادا کرنا مشکل ہوتا ہے عموماً لوگوں کو جن کا عربک ایکسنٹ نہیں ہوتا، ہم جیسے لوگ جو اجمی لوگ ہیں، تو اس کی سمپل ادائیگی ہے ہا۔ جیسے ہم بہت تیز چلتے ہیں اور ہانپ رہے ہوتے ہیں، تو جو یہ ہانپنے والا، جو جہاں سے ہانپنے والا ہا کا ساؤنڈ ہوتا ہے، یہ والا ہا وہاں سے ادا ہوتا ہے۔ تو جب بھی الحمدو پڑھیں گے تو ہمیں یہ ہانپنے والا ہا جو ہے وہ ادا کرنا ہے، الحمدو نہیں کہنا ہے بلکہ الحمدو، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس کی بھی آپ جب پریکٹس کریں گے، پریکٹس سے ہی اس ہا کی ادائیگی صحیح ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ پھر ہے خا، خا۔ اچھا، یہ جو خا ہے یہ بھی حروف حلقی میں سے ہے، خا۔ کچھ لوگ اس کے پڑھتے ہیں کھا، تو کھا نہیں پڑھنا ہے، اس کو پڑھنا ہے خا، اور یہ پر پڑھا جائے گا، موٹا پڑھا جانے والا یہ حرف ہے، تو اس کی ادائیگی خا نہیں کہنا ہے، خا نہیں، خا کہتے ہیں نا، خالد، خالد نہیں صحیح لفظ ہے، خالد، تو اس کو پڑھیں گے خا۔ پھر ہے دال، یہ عموماً لوگ صحیح پڑھتے ہیں۔ اب اس کے بعد ہے زال، اچھا اس کو بھی لوگ پڑھتے ہیں زال، دال زال نہیں، اس کو زال نہیں پڑھنا ہے۔ جیسے ہم نے حرف فا ادا کیا تھا ویسے ہی یہ اس کا حرف فا اور زال کا مخرج سیم ہے۔ کیا مخرج اس کا؟
जो ऊपर सनाया उलिया यानी कि ऊपर के जो दांत हैं, ज़बान की नोक ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारों से लगे तो हर्फ दाल अदा होता है। तो इसको पढ़ेंगे दाल दाल दाल। इसको पढ़ेंगे रॉ। अच्छा, इसको पढ़ते हैं रा। रा हिंदी वाला रा नहीं, ऐसे नहीं पढ़ना। इसको पूर पढ़ना है, फिर आगे हम बताएंगे इसकी कंडीशन क्या होती है, लेकिन अभी फ़िलहाल इसको आप पूर पढ़ें, मोटा पढ़ें। रॉ, रा नहीं कहना है, रॉ। उसके बाद है ये ज़ा। अच्छा, ये वाला ज़ा और ये वाला ज़ाल दोनों में फ़र्क है। मैं फिर से बता दूं, जैसे इंग्लिश में होता है ज़ा, जेड से ज़ा होता है, तो ये वैसे अदा किया जाएगा। अमूमन इसको लोग सही अदा करते हैं ज़ा, गड़बड़ी होती है ज़ाल की अदायगी में। तो इस पर भी आपको बहुत मेहनत करना है, मश्क करना है। फिर से मैं पढ़ती हूँ, दाल दाल रॉ ज़ा सीन शीन सौद। अच्छा, इसमें भी गड़बड़ी करते लोग। सौद एक तो पढ़ते हैं साद, स्वाद स्वाद, वाव का इजाफा कर देते हैं। सौद दौद, दोनों में वाव का इजाफा कर देते हैं। कैसे पढ़ते हैं? स्वाद ज्वाद। तो दोनों ही तरीक़ा सही नहीं है, गलत है दोनों। इसको पढ़ना है सौद। कैसे करना है? जो हमारा जो इसको अदा करेंगे हम, तो ज़बान जो हमारी लिप्स हैं वो गोल नहीं होंगे। सौद अगर हम गोल कर देंगे तो वाव का इजाफा हो जाएगा। तो बिना गोल किए इसको अदा करना है और इसको पुर पढ़ना है, मोटा पढ़ना है। सौद सौद। अच्छा, पुर पढ़ने का तरीका क्या है? किसी भी हर्फ को हरूफ तहजी में जो मोटे पढ़े जाने वाले हरूफ हैं उनको मोटा पढ़ने का तरीका ये है कि ज़बान का जो लास्ट हिस्सा है, जो हलक की जानिब है, उसको थोड़ा सा ऊपर उठाएंगे तालू की तरफ, और फिर ये हर्फ को अदा करेंगे। इस हर्फ को निकालेंगे तो वो पूरा अदा होगा। स्वाद नहीं बल्कि सौद। फिर इसको पढ़ेंगे दौद। तो इसको भी लोग दुआद पढ़ते हैं, दुआद, वाव का इजाफा कर देते हैं। ऐसा नहीं करना है। वाव का इजाफा जब होगा जब आप लिप्स गोल कर लेंगे। तो इसकी अदायगी के वक्त भी लिप्स गोल नहीं करना, होठों को गोल नहीं करना। और जो ज़बान का जो अंदरून ज़बान का जो अंदर का जो पार्ट है, उसके जो किनारे हैं, मोटे किनारे ज़बान के, वो जब ऊपर की दाढ़ों से लगें तब ये हर्फ अदा होता है दौद। चाहे राइट साइड का किनारा हो, ज़बान का जो अंदर अंदर का हिस्सा है उसके जो किनारे हैं, अब वो लेफ़्ट साइड, किसी का लेफ़्ट टच करता है, किसी का राइट टच करता है, दोनों ही सूरतों में ठीक है। तो ज़बान का मोटा किनारा जब अंदरूनी जो दाढ़ें हैं उनसे टच करे तो हर्फ दौद अदा होता है। तौ। अच्छा, तौ जो है इसको भी मोटा पढ़ना है। तौ तौ। कुछ लोग बोलते हैं इसको तोय, तोय जोए। ऐसे नहीं पढ़ना है इसको, तोय नहीं कहना है बल्कि तौ। इसको भी मोटा पढ़ना है। कैसे? तौ तौ। अच्छा, ये जो है दो नुक्तों वाला ता और ये दाल और ये तौ, इन तीनों का मखरज एक है, ता दाल ता। बस फ़र्क ये है कि तौ को मोटा पढ़ना है और ता और दाल को बारीक पढ़ना है। फिर है वो, इसको मोटा पढ़ना है। सा वाल और व, इनका मखरज एक है। सा वाल और सा का मखरज एक है। तो इनका मखरज क्या है पहले पढ़ लेते हैं। ता दाल और तौ का मखरज है ज़बान की नोक जब ऊपर के दांतों के मसूड़ों से लगे। फिर से सुनिए, ज़बान की नोक ऊपर के दांतों के मसूड़ों से लगे तो हर्फ ता दाल और तौ अदा होते हैं। और तौ को मोटा करने के लिए ज़बान का लास्ट पार्ट जो हलक की जानिब है उसको उठाना है, तो ये वाला तौ मोटा पढ़ा जाएगा। जैसे मैंने ये पढ़ा था ना, शैतानिर रजीम, मैंने शैतानिर रजीम नहीं पढ़ा था, शैतो। तौ और ता फ़र्क लग रहा है। तो फ़र्क ये कैसे करना है, जब हमें तौ पढ़ेंगे तो ज़बान का जो लास्ट पार्ट है जो हलक की जानिब है उसको उठा लेंगे। मैं फिर से पढ़ती हूँ, मिनश शैतानिर रजीम। ठीक है, तो इसको पढ़ेंगे तौ। उसके बाद है वो, सा दाल और ज़,
इन तीनों का मखरज एक है, ज़बान की नोक सामने ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे से लगे। तो ये हर्फ फ, जाल और व अदा होते हैं। फिर है आइन। अच्छा, इसको लोग कहते हैं ऐन। ऐन नहीं कहना है, आइन। बिल्कुल हलक से निकालना है, आइन। फिर इसको पढ़ेंगे आइन। लोग इसको पढ़ते हैं गैन। आइन गैन ऐसे नहीं पढ़ना है, आइन गैन। गैन मोटा करके पढ़ना है। तो ये सब चीज़ें आपकी प्रैक्टिस से दूर हो जाएंगी इंशाल्लाह ताला। फिर है फ़ा। इसको अमूमन लोग सही पढ़ते हैं। कौफ यानी कि पूर्व पढ़ा जाने वाला हर्फ है, इसको लोग पढ़ते हैं काफ। काफ नहीं कहना है, कौफ। कौफ, काफ और कौफ फ़र्क लग रहा है, तो इसको हमें पढ़ना है कौफ, मोटा करके पढ़ना है और ये हलक की तरफ से निकलेगा। फिर है काफ, ये अमूमन लोग सही पढ़ते हैं। लाम, मीम, नून, वाव। अच्छा, वाव में भी लोग गड़बड़ी करते हैं, सही नहीं पढ़ते इसको। इसको पढ़ते हैं वाव, वा से पढ़ते हैं। वा से नहीं पढ़ना है, बल्कि इसको वाव पढ़ना है। जैसे इंग्लिश में हम लोग कहते हैं ना, ओ वाव, ठीक है। डब्लू पढ़ा और डब्लू के बाद जो पोजीशन होती है लिप्स की, उस पोजीशन से हमें वाव स्टार्ट करना है। तो ये वाव का मखरज है। फिर है हा, फिर है हमज़ा, या। तो ये थे हुरूफ तहज्जी यानी कि अरबिक अल्फ़ाबेट्स। ये सबक कंप्लीट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। इसकी आप सभी प्रैक्टिस करिएगा। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी उतना ही अदायगी बेहतर होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक सबक नंबर 2 पढ़ेंगे। और अब आपको इस लेसन से मुतालिक कुछ भी क्वेश्चंस, कोई भी क्वेरीज हो तो 5 मिनट का टाइम है हमारे पास, इंशाल्लाह ताला आप लोग पूछ सकते हैं। सबको क्लियर हो गया है ये जो मैंने पढ़ाया है? किसी भी तरह की कोई मुश्किल? जी रम फातिमा। अच्छा हाँ, जो स्टूडेंट नए हैं वो लोग अपने बारे में बताएं। आईफोन, ये नंबर, ये आईफोन से कौन है? देखिए आप लोग लीव मत करिएगा। जी, और अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी, आईफोन से कौन जी है आप? सॉरी, हमारा नाम नहीं पड़ा है। शीरी कदीर। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी, कुछ अपने बारे में बताइए। इस जो कुरान की तरफ आई, आप तजवीद की तरफ आई, ये जर्नी आपकी कैसे स्टार्ट हुई, मुख्तसर करके बताइए हमें। जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोग सलाला में रहते थे तो वहाँ पे भी हमने मदरसे में जाना शुरू किया था। तो वहाँ से भी थोड़ा सा सीखा, फिर उसके बाद में यहाँ आने के बाद यहाँ पे भी हमारी ऑनलाइन चल रही हैं क्लासेस। काफ़ी टाइम, 1 साल होने वाला है तकरीबन। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी तरह से आता है। लेकिन फिर भी यही है कि रिवीजन होता रहता है बीच बीच हम्म में। तो इसलिए हम्म। अटेंड कर लिया मैंने भी ग्रुप। माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपकी इस जर्नी को कायम और दायम रखे और आपको खूब प्रैक्टिस और इसके जो भी इसके एजुकेशन जिसके लिए आप आई हैं उसमें खूब आपको महारत हासिल हो इंशाल्लाह ताला। जी, अल्फिया खान आप इंशाल्लाह। बताइए। इंशाल्लाह आमीन। अल्फिया खान आप बताइए अपने बारे में मुख्तसर सा इंट्रोडक्शन दीजिए। जी, इरम फातिमा आप बताइए। इरम फातिमा आपका हैंड रेज है। निदा इरफान साहब आप बताइए अपने बारे में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी, मतलब मैं पढ़ती हूँ, यूट्यूब के जरिए ही अपना मतलब सही कर रही हूँ। लेकिन फिर भी लगता है कहीं ना कहीं काफी चीजें हैं जो मिस हो जाती हैं, नहीं हो पाता। तो इसीलिए मैंने ये क्लास आपकी ज्वाइन की कि और अच्छा हो जाएगा। यहाँ पर किसी को सुनाते हैं तो कहते हैं कि ठीक है, बहुत अच्छा है,
لیکن پتہ نہیں اندر سے ایک چیز ہے کہ مطلب اور اچھا کرنے کے لیے ہم لوگ سیکھیں، تو اسی لیے میں نے یہ کلاس جوائن کری۔ آپ کو ہمارا کس نے بتایا یہاں کہ ہماری کلاس کا کس نے آپ کو انٹروڈیوس کرایا؟ مجھے شاید ثانیہ نے شاید یہ مجھے گروپ میں کسی گروپ میں آیا تھا، تو میں نے اسی سے مطلب جوائن کرا، یہ لنک شیئر ہوا تھا یہ، اچھا اچھا، یا کسی نے واٹس ایپ پہ ڈالا تھا، میں مطلب پکا یاد نہیں ہے مجھے، کنفیوز ہو رہی ہوں میں، لیکن ویسے ہی میں نے کیا ہے۔ اب تک آپ کتنی کلاسز اٹینڈ کر چکے ہیں یہاں پر؟ یہاں میں نے آپ کی وہ بھی کری تھی، دینی تعلیم کا جو عقیدے والی کلاس تھی، ایک کلاس وہ کر چکی ہوں۔ تو اب تک آپ کو کیسا لگا یہاں آ کے؟ آپ نے اچھا کیا یا آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں سو ہے معاملہ؟ نہیں نہیں، اچھا لگ رہا ہے ماشاء اللہ، مجھے وہ طریقہ پتا چل رہا ہے کہ میں آگے اگر پڑھانا چاہوں تو میں کیسے پڑھا سکتی ہوں۔ ہوں، ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ ٹھیک ہے، سوالیہ خان صاحبہ، آمین۔ آپ سوالیہ خان صاحبہ آپ بتائیے، مائک انمیوٹ کریے۔ جی السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام جی ورحمۃ ہم اللہ۔ آپ سے پہلے بھی ہم نے آپ کی کلاس کی ہے، پھر سے ہم آپ کا کر رہے ہیں، آج سے ہم نے پھر سے جوائن کیا ہے۔ بیچ میں وہ ہو گیا تھا نا، یہ ٹائمنگ ہم کو سوٹ نہیں کر رہی تھی، دل میں کوئی آ جاتا ہے کچھ ہے تو اس ٹائم کہاں کھانے بنانے کا بھی ٹائم ہوتا ہے سب، تو پھر ہم نے آج پھر ٹائم نکال کے ہم سوچ رہے پھر سے اب یہ آپ کے دوسری بار کلاس جوائن کری ہے۔ پہلے چلیے، 3 مہینے کا ہم پہلے آپ نے کورس کرایا تھا نا، جب آپ 3 دن کلاس لیتی تھی، منڈے ٹو تھرسڈے، ہوں، تب میں کر رہی تھی کلاس، پھر آپ نے ایک دن کا کر دیا تھا، تو اس کے بعد سے پھر ہو بھی گیا تھا تقریباً سب، زیادہ تر آپ نے سب بتا ہی دیا تھا، پڑھا دیا تھا، تو اس سے ہمارا مطلب ہم کو بہت فائدہ ہوا۔ اچھا، ہم نے قرآن پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور پھر سے ہم سوچ رہے ہیں اب کریں تو اور ہمارا اچھا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے۔ جی ارم صاحبہ آپ بتائیے، آپ کا ہینڈ ریز ہے۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ میم جی نیٹ ورک پرابلم ہو گئی تھی تو اس وجہ سے میں پھر سے کرنا پڑا جوائن۔ ہوں، تو جی بتائیے۔ میم ہم پہلے تجوید سیکھ چکے ہیں، لیکن اب یہ پریکٹس کی وجہ سے آپ پھر سے کر رہے ہیں میم اس میں، تو بہت اچھا لگ رہا ہے، اور آپ بہت اچھے اور آسان انداز سے سکھا رہی ہیں ماشاء اللہ، بہت آسان ہے لوگوں کے لیے سیکھنا، اور الحمد للہ، بہت اچھا لگ رہا ہے آپ کا طریقہ ماشاء اللہ۔ الحمد للہ۔ اب تک آپ کتنی کلاسز اٹینڈ کر چکے ہیں ہماری؟ میم یہ سیکنڈ کلاس ہے میری آپ کی۔ اچھا اچھا، ماشاء اللہ، یعنی کہ آپ کنٹینیو ہیں، سیکنڈ کلاس ہی ہے ہماری جی آج ویسے یہ۔ جی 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 چلیے الحمد للہ۔ اور کوئی بتانا چاہے؟ اچھا جی دیکھیے ٹائم ہو گیا ہے، میم اگر آپ میں سے کوئی جی اگر کلاس لیفٹ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، ٹائم ہو گیا ہے، اور جو لوگ ابھی اپنا انٹروڈکشن دینا چاہ رہے ہیں تو 1-2 منٹ کا ٹائم ہمارے پاس ہے، تو اپنا انٹروڈکشن دیجیے۔ جی ارم صاحبہ آپ کچھ کہہ رہی تھیں؟ جی میم جیسے ابھی آپ نے یہ بتایا تھا، اس میں ہاں میں ہاں کی مسٹیک اگر کرتے ہیں الحمد للہ میں، جیسے ہی یا الحمد للہ رب العالمین جو صورت ہے، تو اس میں ہاں سے اگر پڑھ دیتے ہیں تو لہن خفی جو آپ نے بھی جس بارے میں بتایا کہ وہ لہن خفی ہے، یعنی بڑی غلطی ہے، تو لہنے جلی، لہنے جلی، بڑی غلطی لہنے جلی، لہنے جی چھوٹی جی لہن جلی، چھوٹی غلطی اور لہنے خفی۔ جی لہن خفی اور لہن جلی، ہوں، تو خیر ابھی اس کے بارے میں ہم لوگ پڑھ چکے ہیں، لیکن بہت ڈیٹیل سے نہیں پڑھا ہے، ایسے ہی سرسرا سا، تو اس سے خیر یہ پتہ لگا تھا ہم لوگوں کو۔ تو یہ جو ہاں ہے اس میں اگر الحمد للہ کہہ دیا، الحمد للہ ہاں سے، تو اس کے معنی بدل جاتے ہیں، اور الحمد للہ کے معنی ہیں کہ سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، اور ہوں، اگر الحمد للہ کہتے ہیں تو اس کے معنی بدل جاتے ہیں کہ معاذ اللہ کہ سب کمزوریاں اللہ کے لیے ہیں، تو اتنی بڑی مسٹیک ہو جاتی ہے صرف ذرا سے فرق سے، تو اس لیے یہ گناہ کبیرہ ہے، اس کو اگر صحیح سے ادا کر کے نہ پڑھیں تو ہوں، یہ آپ نے بہت اچھے طریقے سے اس کو جو آپ نے اس کا مخرج نکلوایا ہے، بہت اچھا انداز ہے آپ کا ماشاء اللہ، بہت اچھے سے پڑھا رہی ہیں، اور ہمیں لگتا ہے کہ سبھی کے لیے سیکھنا بہت آسان ہوگا،
کہ انشاءاللہ اگر تعالی آپ کی ہی کلاس اٹینڈ کریں، اور اتنی شارٹ ہوتی ہے کہ کسی کو پرابلم بھی نہیں ہوگی اور اچھے سے سیکھا جا سکتا ہے الحمدللہ. انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو پھر آپ دوسرے لوگوں کو بھی یہ یہاں کا لنک شیئر کریے گا، اور ہمارا جو یوٹیوب جی چینل ہے، انشاءاللہ. جو کلاسز ہم یہاں پر اٹینڈ نہیں کر پا رہے جو لوگ، تو وہ ریکارڈنگ کو یوٹیوب پر دیکھ سکتے ہیں. تو ہمارے یوٹیوب کا لنک شیئر کریے، لوگوں کو سبسکرائب کرائیے، اور یہاں کلاس کا جی جو ہمارا گروپ واٹس ایپ گروپ کا لنک ہے وہ شیئر کریے، اور خود بھی آپ پڑھائیے اپنے آس پاس اپنے اپنوں کو، اپنے ڈیئرسٹ اور نیئرسٹ ون کو پڑھائیے. اس سے کیا ہوگا کہ جی آپ کو سیکھنے کا موقع ملے گا، اور آپ کو ثواب ملے گا، اور جو اس پر عمل کرے گا اس کا ثواب بھی ان کو تو ملے گا، آپ کو بھی ملے گا ساتھ ساتھ. جی انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو ان سب کو شیئر کر. ٹھیک ہے، آج کی کلاس یہیں پر ہم کنکلوڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.